अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, डॉक्टर अली साजिद एक नए इनिशिएटिव के साथ कोरोना के बैकड्रॉप में, उसके तनाजुर में हमने साइकोलॉजी डिपार्टमेंट यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर ने एक सिलसिला शुरू किया है जिसका मकसद ये है कि लोगों को ज़िंदगी की उम्मीद दिखाई जाए, ज़िंदगी का ज़ौक़ और शौक़ में इजाफा किया जाए, उनका लहू गर्म किया जाए, उनके इरादों को हौसलामंदी दी जाए और ज़िंदगी के एक जो यकसानियत से शिकार लोग, घरों में मेजॉरिटी जो पढ़े लिखे लोग बंद हैं, उनको एक जिंदगी का एक नया जज्बा, उम्मीद और हौसलामंदी दी जाए। हम खुशकिस्मत हैं कि आज पाकिस्तान के नामवर राइटर, अफसाना निगार, प्रोफेसर और साइकोलॉजिस्ट, 4-5 चीज़ें जो एक ही शख्सियत में इकट्ठी हैं, वो हैं प्रोफेसर अमजद तुफैल साहब। डॉक्टर अमजद तुफैल साहब, वेलकम टू आवर शो। और हमारे शो का नाम है होप फॉर लाइफ, हमारा सिर्फ उम्मीद दिलाना है और लोगों को जिंदगी के बारे में मुस्बत रवैयों के अहया के लिए कोशिशें करना है। मैं आपका बड़ा मशकूर हूँ कि आपने 25 मिनट्स हमें टाइम दिया। आज पहला हमारा शो है और ईद के बाद या रमजान के आखिरी दिनों की बरकतों में आपसे फिर टेक्निकल इशूज पे बात होगी, साइकोलॉजी पे। आज कुछ हम अपनी दिल की बातें करेंगे, खुली डुल्ली सी, देसी स्टाइल में, लाहौरी स्टाइल में। और लाहौरी स्टाइल में आपको पता है कोई फॉर्मेलिटी नहीं होती और खुला डुल्ला स्टाइल होता है और वफादारी भी मेंटेन रहती है और लोगों की इल्मी तशनगी को भी कम किया जाता है। और साथ साथ हमारा मकसद सिर्फ एक है कि पाकिस्तान के लोगों को पॉजिटिविटी की तलकीन करना, मुस्बत रवैयों के अहया के लिए कोशिशें करना और पॉजिटिव सोच को डेवलप करना। तो आज जब मैं सुबह ड्राइव कर रहा था, मेरे साथ एक स्टूडेंट बैठा हुआ था, उसने मुझे कहा कि मैं रात को बैठे बैठे नेगेटिव सेल्फ टॉक करता हूँ और उसके बाद मुझे शुरू हो जाती है कि मैं जिंदगी में नाकाम हो गया हूँ। अपनी नेगेटिव सेल्फ टॉक में नेगेटिव जवाब देता हूँ मैं और जिंदगी से मायूस होना शुरू हो जाता हूँ। ये मुझे अभी घंटा पहले की वारदात मेरे स्टूडेंट के साथ हुई है। तो इससे पहले कि हम बाकी गुफ्तगू करें, आप इस पे को मशवरा देंगे, जनरल सा मशवरा नेगेटिव सेल्फ। डॉक्टर साहब देखिए, ऐसा है कि इंसानी जिंदगी में फेलियर्स भी हैं, सक्सेसेस भी हैं। होता ये है कि बाज़ दफ़ा लोग एक आध फेलियर की वजह से उसमें स्टक हो जाते हैं। हम कहते हैं कि उनको वो अपने कॉग्निटिव मैप में इसको बिठा लेते हैं कि जी अब तो मैं नाकाम ही होऊंगा, मैं कामयाब नहीं हो सकता। जी, और जब वो इस माइंडसेट के साथ जाते हैं तो जाहिर है वो अपने ना तो अपनी ब्रेन एक्टिविटीज जो कैपेसिटीज हैं, एबिलिटीज हैं, उनको पूरी तरह यूज कर पाते हैं, ना वो अपनी फिजिकल एबिलिटीज को पूरी तरह यूज कर पाते हैं, क्योंकि पहला थॉट नेगेटिव है। अब हम ये साइकोलॉजी में ये कहते हैं, और कॉग्निटिव साइकोलॉजिस्ट जो है उन्होंने इस पर बहुत काम किया है, वो ये कहते हैं कि थॉट्स पैदा होते हैं आपके लाइफ एक्सपीरियंसेस से। एक्सपीरियंसेस कभी भी परमानेंट नहीं होते, चाहे फेलियर हो चाहे सक्सेस हो, गुजर जाते हैं। तो आप उसको पकड़ के ना बैठ जाए। एक दफा का नाकाम होना कोई नाकाम होना नहीं है। मेरा नहीं ख्याल दुनिया में कोई ऐसा आदमी होगा जिसने जिंदगी के हर तजर्बे में कामयाबी हासिल की हो। कामयाब इंसान वो होता है जो अपनी नाकामी से डिफीटेड नहीं होता और फिर वो स्ट्रगल करता है उसको अपनी कामयाबी में चेंज करने के लिए। तो इस तरह मेरा ज़ाती राय ये है कि जब भी किसी को नेगेटिव थॉट आए, वो फौरी तौर पर उसके उलट सोचने की कोशिश करें। जी, यानी मैं कामयाब नहीं हो सकता, फौरन सवाल करे कि क्यों नहीं हो सकता, क्या मेरे अंदर सलाहियत नहीं है, क्या मेरे अंदर कैपेबिलिटी नहीं है, और क्या जो है जिंदगी में जो उसकी बैक सक्सेसेस होती हैं उसको याद करें कि क्या मैं फलां वक्त कामयाब नहीं हुआ था, मैंने फलां इम्तहान इतने नंबरों के साथ कामयाबी से पास नहीं किया था। तो ये जब वो पॉजिटिव चीजों को अपने ब्रेन में लाएगा, अपने कॉग्निटिव मैप में लाएगा, तो उसको उस विजुअल सर्कल को तोड़ने में कामयाबी होगी जो फेलियर के नतीजे में बन जाता है। और नेगेटिव थॉट फिर रेकरिंगली आते हैं और वो फिर आगे नेगेटिव जो है फीलिंग क्रिएट करते हैं और बिहेवियर में वो फिर एक तरह की स्टैग्नेशन ले आते हैं, वो उसको डायनेमिक नहीं रहने देते। तो इसको ब्रेक करने की जरूरत है। मुझे अंदाजा हो रहा है आज से 15-20 साल पहले पीटीवी ने राशिद मिनहाज शहीद, जो हमारा अजीम सपूत है पाकिस्तानी कौम का, फर्जंदे पाकिस्तान, उस पे शहीद पे एक टीवी 2 घंटे का प्रोग्राम बनाया था। जब राशिद मिनहाज का जहाज नीचे वो गिरा रहा था ताकि दुश्मन उसको इंडिया ना ले जाए,
وہ شہید ہو رہا تھا تو وہ بتکرار اس امر کا اعادہ کر رہا تھا، آئی شل رائز. جہاز نیچے گر رہا ہے، وہ زندگی ختم کر رہا ہے لیکن کہتا ہے آئی شل رائز. تو آئی شل رائز کا نعرہ مستانی کی تکرار بھی آپ کو پازیٹیوٹی دیتی ہے، اور نیگیٹو فیلنگس ڈائلیوٹ ہو جاتی ہیں اور ختم ہو جاتی ہیں. یہ بھی میں نے ایک اچھا دیکھا زندگی میں سب. دوسرا ڈاکٹر صاحب اس میں ایک چیز یہ ہو سکتی ہے کہ لوگ اپنے ذہن میں پازیٹیو امیجز لائیں. جیسے کوئی آپ نے کوئی فلم دیکھی ہے، کوئی ڈرامہ دیکھا ہے، کوئی ڈاکومنٹری دیکھی ہے جس میں سٹرگل کے بعد کوئی کامیاب ہو رہا ہے، تو وہ امیج اپنے برین میں لائیں، اپنے دماغ میں لائیں، اپنی لائف کے وہ ایونٹ ذہن میں لائیں جہاں انہوں نے بہت زیادہ کامیابی کے ساتھ چیزوں کو ہینڈل کیا تھا. تو یہ ان کے نیگیٹو تھاٹ کے جو سائیکل ہے اس کو بریک کر دے گا. بلکہ اس پہ ایڈیسن نے ایک بڑی مشہور اسٹیٹمنٹ دی تھی، یو آر ناٹ فیلئر ایز لانگ ایز یو آر ٹرائنگ. وہ کہتا ہے میں 999 دفعہ ناکام ہوا اور ہر ناکامی ترقی کا پہلا زینہ تھا. میں نے 999 دفعہ یہ سیکھا کہ کامیاب ہونے کا طریقہ کیا ہے. تو آپ اس نے پازیٹیو سائڈ دے دیا ناکامی کو. میں بڑا مشکور ہوں کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا. مجھے آپ کائنڈلی بتائیے گا کہ آپ نے زندگی کا یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ترقی دی، اسلامک کالج ریویلر روڈ پہ اتنی بڑی پوزیشن پہ، سینکڑوں ہزاروں اسٹوڈنٹ آپ کے پاکستان میں پھیلے ہوئے ہیں، شاگردوں کی تعداد کا شمار ہی نہیں ہے. اللہ نے آپ کو عزت دی ہے، لکھاری بھی ہیں، حلقہ باب ذوق میں بھی اعلیٰ قیادت فراہم کر رہے ہیں، لوگوں کے دلوں کو بھی گرما رہے ہیں، پازیٹیوٹی بھی دے رہے ہیں جو کہ سنت انبیاء ہے. تو اب آپ نے کیسے، آپ بچپن میں ہی آپ کو بنا بنایا مل گیا یا وراثت میں کروڑوں روپے ملا تھا تو آپ اتنے سیٹل ہو گئے؟ نہیں ڈاکٹر صاحب، بڑی فرینکلی میں بات کروں گا. میرا تعلق لاہور شہر سے ہے، پرانا لاہور شہر جو چار دیواری کے اندر آباد ہے. دہلی دروازے سے آپ انٹر ہوں، مسجد وزیر خان آتی ہے، وزیر خان چوک آتا ہے، پھر آگے سنہری مسجد آتی ہے. تو اس کا درمیان جو بازار ہے اسے کشمیری بازار کہتے ہیں. تو میں وہاں کا رہنے والا ہوں. وہاں رہتے تھے جی. ایک طرف اعظم کلاتھ مارکیٹ ہے، آگے پھر وہ سوا بازار شروع ہو جاتا ہے. ہب ایک دور میں یہ تھا لاہور کی اکنامیکل اور کلچرل ایکٹیویٹیز. تو میرا تعلق ایک بہت ہی معمولی خاندان سے ہے. میرے والد نے زندگی میں اتنے کام چھوٹے موٹے کیے لائف گزارنے کے لیے کہ کبھی میں سوچوں جو ہمارے یہاں ایک فیوڈل سسٹم میں تھا کہ آدمی اپنے کام پیشے سے اس کی ذات یہاں متعین کی جاتی تھی. تو میرے والد نے کاریگری کا کام سے آغاز کیا. پھر میں 10 بارہ بتاتا ہوں. پان سگریٹ، جوتیاں، کپڑے، چوڑیاں، یہ جو عورتوں کی فیشنز کا سامان ہوتا ہے، یہ تالے، کینچیاں، یہ اتنے بزنس انہوں نے زندگی میں کیے کہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ میں، اچھا اگر ذات کا تعلق پیشے سے ہوتا ہے تو میری ذات کیا ہوگی. لیکن ایک چیز میں نے اپنے والد سے سیکھی، وہ تھی کنٹینٹ، اپنے آپ کو مطمئن رکھنا، نیگیٹو نہیں ہونا، اور زندگی میں سٹرگل کرنی ہے. اور جتنی بار بھی ناکام ہونا ہے پھر سے آگے جانا. جی نفس مطمئنہ. میں خود آپ کو بتاؤں ڈاکٹر صاحب کہ میرا ایکڈیمک کیریئر بھی بہت زیادہ برائٹ نہیں ہے. میں بالکل ایک ایوریج اسٹوڈنٹ تھا اور ایک دو بار میں ایگزام میں فیل بھی ہوا. لیکن میں نے ہمیشہ یہ طے کیا کہ میں نے اسے گیو اپ نہیں کرنا. اگر میں ایک بار فیل ہوا ہوں تو کوئی ایشو نہیں، آئی ول ٹرائی اگین. اور اللہ کا شکر ہے کہ میں کامیاب ہوا. میں انٹر اور گریجویشن میں نے ایم اے کالج سے کی. آپ جانتے ہیں 80s کا ایم اے کالج کیسا کالج تھا، اور اس میں جو کیسے عظیم الشان لوگ اس نے پیدا کیے. عظیم الشان میں انورٹڈ کاماز میں کہہ رہا ہوں. اور پھر اللہ کا شکر ہے میں اس کالج سے اٹھ کے گورنمنٹ کالج لاہور کے سائیکالوجی ڈپارٹمنٹ میں آیا. میں نے ادبی حلقوں کو جوائن کیا. تو میں اپنی ایج گروپ کے ان چند لوگوں میں تھا جنہوں نے ودن منتھس اپنی ریکگنیشن بنائی. اور پھر میں تو یہ سمجھتا ہوں ڈاکٹر صاحب کہ میں ان لوگوں میں ہوں جو اپنی زندگی کو کی جو اس نے عمارت بنانی ہوتی ہے وہ ایک ایک اینٹ رکھ کے بناتے ہیں. میں اس میں مجھے کوئی باک نہیں ہے کہ میں نے میٹرک کے بعد چھوٹے موٹے کام شروع کر دیے تھے، ٹیوشن پڑھانی شروع کر دی تھی. اور میں ہر سیلف میڈ نادی ایسے ہی کرتا ہے. جی میں نے جب یہ گریجویشن وغیرہ کر لیا تو میں کتابوں کی پروف ریڈنگ کیا کرتا تھا کیونکہ کچھ ادیبوں سے جان پہچان ہو گئی. کتابوں کے پیچھے آپ کو یاد ہے، اب تو اردو میں نہیں بناتے، پہلے دور میں انڈیکس بنائے جاتے تھے. انگلش کتابوں میں تو اب بھی بنتے ہیں، اردو میں اب شاید رواج ختم ہو گیا. لیکن اس دور میں اقبال اکیڈمی اور اس طرح کے جو ادارے کتابیں چھاپتے تھے وہ انڈیکس بناتے تھے. تو میں انڈیکس بناتا ہوتا تھا.
اور کارڈ کے لیے میرے پاس پیسے نہیں ہوتے تھے تو میں بہت سے کاغذ کاٹ کے وہ انڈیکس کی پرچیاں بناتا تھا, پھر انہیں الفابیٹیکلی جوڑتا تھا, اور یہ سارے کام میں کرتا تھا. اس کے ساتھ میں پڑھتا بھی تھا, اس کے ساتھ میں لٹریچر بھی پڑھتا تھا, اس کے ساتھ میں اور جو سوشل گیدرنگز ہیں, جیسے میں مائی سیلف ایز اے ویری سوشل پرسن, تو اس میں بھی جاتا تھا, دوستوں کے ساتھ سٹنگ کرتا تھا, ٹی ہاؤس, انارکلی اور جو وینیوز تھے. جی ہاں, تو یہ سارا تھا. اور میں ایک تھا, مجھے کبھی بھی یہ نہیں ہوا کہ میں اپنی زندگی میں بہت بڑی اچیومنٹ کر لوں یا بہت بڑا کام کر لوں. مجھے شاید تصور ہی نہیں تھا کہ بڑا کام یا بڑی اچیومنٹ کیا ہوتا ہے. میں نے ہمیشہ چھوٹی چھوٹی اچیومنٹ سے آگے زندگی میں آگے گیا ہوں. میں ایک چیز اگر مجھ سے نہیں ہوئی تو میں نے کہا اچھا سوچو میں دوبارہ دوسری چیز کیا کر سکتا ہوں. فارچونیٹلی میں قائد اعظم یونیورسٹی میں جاب مل گئی, مجھے پہلی جاب تھی, لیکن وہ ریسرچ پروجیکٹ تھا, وہ ختم ہو گئی. پھر میں نے این جی اوز میں جاب کی, لیکن میرے ذہن میں کہیں تھا کہ مجھے ٹیچر بننا ہے. آئی ایم اے بورن ٹیچر, میرے اندر ابیلٹی ہے. تو پھر جب 1949 میں مجھے پنجاب ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں لیکچرر سلیکٹ کیا گیا تو میں اس وقت ایک این جی او میں 10,000 روپیز پر منتھ پہ جاب کر رہا تھا, اور جو میری لیکچررشپ کی پے تھی وہ 5,035 روپیز تھی. اس میں نے جوائن کیا, لیکن میں نے کہا کہ نہیں, وہاں پیسے زیادہ ہیں لیکن یہ میری زندگی کا پیشن ادھر ہے, تو مجھے اپنے پیشن کی طرف جانا ہے, مجھے پیسے کی طرف نہیں جانا. جی, تو اللہ کا شکر ہے کہ میں اس کے بعد بھی مختلف اداروں کے ساتھ, انٹرنیشنل اداروں کے ساتھ, ڈفڈ کے ساتھ, یونیسیف کے ساتھ, یو این ڈی پی کے پروجیکٹس میں نے کام کیا ہے, اور یہ میری ریکگنیشن ہے. یہاں میں ایز اے ٹرینر بھی گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز میں اور پرائیویٹ انسٹیٹیوشن میں اسٹریس مینجمنٹ کے اوپر, کانفلکٹ مینجمنٹ پہ, اینگر مینجمنٹ پہ, کمیونیکیشنز اسٹریٹجیز پہ, ان سب پہ میں ٹریننگز کرتا ہوں. تو گریجولی جو ہے میں اپنی زندگی میں آگے بڑھتا چلا گیا ہوں. افسانہ نگار کے طور پر میری شناخت ہوئی, اللہ کا شکر ہے. مجھے ساری دنیا میں اردو شارٹ سٹوری رائٹر کے طور پہ جانا جاتا ہے, کریٹک کے طور پہ جانا جاتا ہے, ٹرانسلیٹر کے طور پہ جانا جاتا ہے. اور یہ اس بات کے باوجود جانا جاتا ہے کہ میری فیملی میں مجھ سے پہلے کوئی پرسن لکھنے پڑھنے کے ساتھ انوالو نہیں ہے. میری چھوٹے کاروباری فیملی تھی جو چھوٹے چھوٹے کاروبار کرتے تھے, انہوں نے کیا. میں پہلا آدمی تھا جس نے اس سرکل کو بریک کیا. میں نے کہا نہیں کرنا, میں نے اپنی زندگی کو بالکل اور طرح سے گزارنا, اور اللہ کا شکر ہے جی میں نے رسک لیے, اور اللہ کا شکر ہے کہ میں اپنی زندگی اپنے پیشن کے ساتھ گزار رہا ہوں. مجھ سے کبھی کبھی لوگ یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ یار تمہارا سبجیکٹ سائیکالوجی ہے, تم ادب میں کیسے آگے؟ میں اسے کہتا ہوں کہ دیکھو یار, میرے نزدیک سائیکالوجی اور ادب کوئی دو چیزیں نہیں ہیں. سائیکالوجی ہیومن بیہیویئر کا, ہیومن انٹریکشن کی اسٹڈی کرتی ہے سائنٹیفکلی, اور لٹریچر یہ کام کرتا ہے سبجیکٹیولی. یعنی افسانہ لکھنا اور ایک سائیکالوجی کی ریسرچ کرنا میرے لیے ایک جیسے انٹرسٹنگ چیزیں ہیں. تو میں نے سائیکالوجی میں بھی اپنی پلیس بنائی ہے, اللہ کا شکر ہے. ادب میں بھی اپنی پلیس بنائی ہے, اور اس کے باوجود بنائی ہے کہ میرے والد کوئی بڑے سائیکالوجسٹ نہیں تھے کہ میں جہاں جاؤں میں اپنا تعارف کراؤں کہ جی میں تو فلاں پروفیسر صاحب کا بیٹا ہوں, یا میرے ابا جان فلاں ڈاکٹر تھے. میرا کچھ نہیں ہے, میں تو nothing have in my basket when I started my life. لیکن اب اللہ کا شکر ہے کہ میں جب جہاں جاتا ہوں تو میں وہاں صرف اپنے کام کے حوالے سے جانا جاتا ہوں. اگر مجھے 10 لوگ جانتے ہیں یا 100 لوگ یا 1000 لوگ جانتے ہیں تو وہ مجھے میرے کسی خاندانی ریفرنس سے نہیں جانتے, وہ صرف مجھے میرے کام میری ابیلٹی سے جانتے. آپ کی گفتگو میں اتنی امید ہے کہ میں پریشان ہو رہا ہوں کہ کاش میں بھی آپ کی طرح اس ڈرامائی مراحل شوق سے گزرتا, جس سے مجھے انکریجمنٹ ملتی, موٹیویشن ملتی. مجھے کہ آپ نے بھی زندگی میں بڑی محنت کی ہے اور بڑی اسٹرگل سے آپ یہاں تک آئے ہیں. ایکچولی دیکھیے, میں جب اس انوائرمنٹ کو یاد کرتا ہوں نا, جو آپ کا بھی ایجوکیشنل انوائرمنٹ ہے, 80s کا زمانہ ہے اور میرا بھی ہے, اس زمانے میں مجھے لگتا یہ تھا کہ ہم جو ینگ لوگ آ رہے تھے یہ کریٹیکل زیادہ نہیں تھے, یعنی ہر چیز پہ کریٹیسزم کرنا اپنا حق نہیں سمجھتے تھے. اب مجھے جو لوگوں میں نظر آتی ہے, ینگ بچوں میں خاص طور پہ, یہ جو آپ سمجھے 21ویں صدی میں بچے ٹین ایج میں آ رہے ہیں اور ینگ آ رہے ہیں, دے آر ٹو مچ کریٹیکل.
अच्छा क्रिटिकल होना बुरा नहीं है, लेकिन क्रिटिकल के साथ पॉजिटिव माइंडसेट भी जरूरी है, जहां हमने तनकीद बड़ा तनकीद, आपका मतलब ये exactly, देखिए ना, हम जिस माशरे में रहते हैं, अगर हम कहते हैं ये माशरा खराब है, तो वेरी सिंपल मीन कि हम सब खराब हैं। माशरा कोई आसमान से तो नहीं उतरा ना, माशरा तो हम सब लोगों का नाम है, ठीक है। तो इसमें अगर हम पॉजिटिव रहें, अपने आप को पॉजिटिव रखें, तो सब ठीक होगा। अच्छा, मुझे कोई शिकायत नहीं है, मैं पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहान में एक बार फेल भी हुआ, लेक्चरर नहीं बना मैं 89 में, लेकिन 94 में मैं सिलेक्ट हो गया। अच्छा, फिर मैंने असिस्टेंट प्रोफेसर में सिलेक्ट हुआ लेक्चरर इसमें पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन से, फिर मैंने पीएचडी की, और मेरा कोई इस तरह का बैकग्राउंड नहीं था कि सिफारिश नहीं थी, मैं लाहौर से बाहर था। मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं, तो ये लाहौर में एक अदारा है जिसे डीएसडी कहते हैं, डायरेक्टरेट ऑफ स्टाफ डेवलपमेंट, अब तो उनका नाम बदल के उन्होंने कायदे-ए-आज़म एजुकेशनल एकेडमी कर दिया। तो वहाँ एक डायरेक्टर थे डॉक्टर मुस्तफा हबीबुल्लाह, मैं उन्हें अपने मोहसिनों में समझता हूँ। मुझे किसी ने बताया कि उनके पास असिस्टेंट डायरेक्टर की पोस्ट खाली है, तो मैं चला गया उनसे, मैंने कॉल की, मैंने कहा जी मैं सर आपसे मिलना चाहता हूँ। उन्होंने कहा जी आप मुझसे क्यों मिलना चाहते हैं? मैं कहा सर मैं इस तरह यहाँ कसूर में पढ़ा रहा हूँ, तो मैं लिखने पढ़ने से व्यवस्था हूँ, मैंने साइकोलॉजी में कुछ काम किया हुआ है लिखने का, तो आप मैं चाहता हूँ कि मैं आपके पास आ जाऊँ। उन्होंने कहा कि अच्छा फलां दिन आप अपने काम के साथ आ जाएं। मैं चला गया। उन्होंने कहा जी अच्छा आपने क्या क्या किया है? तो इत्तेफाक से मैंने पहली किताब उर्दू में लिखी, कॉग्निटिव साइकोलॉजिस्ट, जिसे जान पियाजे कहते हैं हम, इंग्लिश प्रोनाउंसिएशन की वजह से फ्रांसीसी शायद उसका तलफ़ुज़ प्यागे करके करते हैं। खैर, उन्होंने वो किताब मुझसे ली, उसको खोला, 2-4 सफ़े खोले, उसमें मुझसे 2-4 बातें की, और उन्होंने कहा कि ठीक है नौजवान, मैं तुम्हें डीओ दे रहा हूँ। अच्छा, वो इतने ताकतवर डायरेक्टर थे कि वो उस दौर में समझा जाता था कि उनके डीओ का मतलब है ट्रांसफर, पोस्टिंग, कोई हर्डल बन ही नहीं सकती। तो डॉक्टर साहब बिलीव यू मी, ये मेरी उनकी पहली मुलाकात थी। उन्होंने पहली मुलाकात में मुझसे 5 मिनट बात की, एंड दे रोट डीओ फॉर मी कि मैं असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर उनके पास आ गया। फिर वही मैंने, वो चूंकि ये एजुकेशन ही का डिपार्टमेंट है, तो ये डेपुटेशन नहीं होती, ये एक तरह की प्लेसमेंट होती है कि जी आप टीचिंग में नहीं है, आप ये डायरेक्टरेट में आ गए। तो उसके बाद मैंने 5-6 माह उनके साथ काम किया। फिर मीनवाइल यूनिवर्सिटी ऑफ, यही डीएसडी अपग्रेड होकर यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन बन गया, तो मैं उसका पहला असिस्टेंट डायरेक्टर था, प्लानिंग एंड डेवलपमेंट एंड प्लानिंग। फिर उसमें ये हुआ कि इन्होंने पीएचडी प्रोग्राम शुरू किया, मैंने भी अप्लाई कर दिया। अब अल्लाह का करना ये हुआ कि मुझे गवर्नर ऑफ पंजाब स्कॉलरशिप मिल गया। ये गवर्नर खालिद मकबूल के दौर में शुरू हुआ था, जब ये नई यूनिवर्सिटियां बनी थी। तो वो मिला, तो वो 4 साल का स्कॉलरशिप था, लेकिन मिला तो मुझे सिर्फ 2 साल। लेकिन दैट इज रियली ऑनर फॉर मी कि मैं पहला आदमी था जिसे साइकोलॉजी में ये स्कॉलरशिप मिला। और फिर मैंने पीएचडी में मैं था, तो एडमिशन में जब ले रहा था, तो उस वक्त था कि आप 3 साल की छुट्टी ले सकते हैं। तो मैंने डॉक्टर मुस्तफा हबीबुल्लाह साहब को कहा कि जी आप मुझे रिलीव करें, मैं छुट्टी लेना चाहता हूँ। उन्होंने कहा यार तुम ना जाओ, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, लाहौर से बाहर जाना पड़ जाएगा। मैं कहा सर बात ये है, असिस्टेंट डायरेक्टर के साथ मुझे जितना काम करना पड़ता है, इसके साथ मेरा जाती ख्याल है मेरे लिए पीएचडी करना मुमकिन नहीं है, तो आई विल टेक रिस्क, देखा जाएगा, आप मुझे रिपैट्रिएट करें। उन्होंने मुझे रिपैट्रिएट किया, मैं डिपार्टमेंट वापस गया। इत्तेफाक से उन दिनों ये लोअर माल पे है एजुकेशन कॉलेज फॉर मेन था पहले, अब वो यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन का सेंट्रल ट्रेनिंग कॉलेज भी कहा जाता रहा है, सेंट्रल बार्न स्कूल की बैक साइड। तो वहां मेरी पोस्टिंग हो गई और मुझे लाहौर से बाहर नहीं जाना पड़ा। फिर मैंने छुट्टी ली, फिर मैं छुट्टी लेके वापस आया, पीएचडी मैंने की। और इस सारे जो सफर है मेरा, इसमें मैंने किसी एक लम्हे के लिए भी गिव अप करने का नहीं सोचा। मेरे साथ कई लोग पीएचडी प्रोग्राम में आए, वो छोड़ के चले गए, उनका जी नहीं होना, ये तो कुछ भी नहीं हो सकता। मैंने कहा कि देखो, जब तक मैंने कहा यार मैं उस वक्त तक इस प्रोग्राम में हूँ जब तक यूनिवर्सिटी मुझे बाहर नहीं निकाल देती। अच्छा, मैं खुद बाहर नहीं जाऊंगा। एक मिनट ठहरे, मैं नौजवान अगर सुन रहे हैं इस प्रोग्राम को,
सर विंस्टन चर्चिल सेकेंड वर्ल्ड वॉर में आपको पता है बड़े मशहूर वो थे यूके के प्राइम मिनिस्टर, और उस जंग को जितवाने में उनकी स्ट्रेटजी से ज्यादा उनकी पर्सनल मोटिवेशन थी जिसने पूरी कौम को यकजा कर दिया था। उसके जिस्म से रेडिएशन होती थी पॉजिटिविटी की और मोटिवेशन की। और बहुत कम लोगों को पता है कि 1919 में वो सेकंड लेफ्टिनेंट के तौर पे सवात मौजूदा पाकिस्तान का जो हिस्सा इंडिया के जमाने में उसमें एज ए सेकंड लेफ्टिनेंट काम भी किया हुआ है। और तो इस सोल्जर ने जब प्राइम मिनिस्टर बना तो इसने नौजवानों को बहुत ही मोटिवेट किया, कौम को तो किया ही। इसको कैम्ब्रिज ऑक्सफोर्ड की किसी ग्रेजुएशन सेरेमनी में बुलाया गया और डिग्री अवार्डिंग सेरेमनी के बाद उसे कहा कि आप स्पीच करें। ये स्टेज पे चढ़ गया, कहता है माय डॉटर्स एंड माय सन्स नेवर गिव अप, नेवर नेवर नेवर, और नीचे उतर आया। बस इतनी बात की उसने। तो आपकी स्टोरी सुन के जो सेल्फ मेड लोगों की स्टोरी कॉमन होती है, आपकी 80% चीजें मेरे में कॉमन है, सिवाय इसके कि मैं इंजीनियरिंग में चला गया, आप साइकोलॉजी में चले गए। इंजीनियरिंग के बाद मैं भेड़ चाल से बच के मैनेजमेंट में गया और आप भी अदब के बाद इस तरफ आ गए एंड सो फोर्थ। तो आपकी गुफ्तगू से मैं एनर्जी लेते हुए ये मैसेज मैं लोगों को दे सकता हूँ कि बगैर सिफारिश के, बगैर रिश्वत के, बगैर करोड़ों रुपया विरासत में लिए और बगैर जहेज की लानत के हम तरक्की कर सकते हैं, कर सकते हैं ना? बिल्कुल कर सकते हैं, बगैर बीमारी के साथ जो गाली अखबार ने क्या गरीबी में नाम पैदा कर। डॉक्टर साहब मैं एक और बात बता दूं, मेरी 25 साल सर्विस हो गई है पंजाब एजुकेशन डिपार्टमेंट जी। इस दौरान मैंने ट्रांसफरें भी हुई हैं, मेरी पोस्टिंगें भी हुई हैं, मैं स्टडी लीव पे भी गया हूं। मैंने आज तक कभी सिंगल पेनी रिश्वत नहीं दी किसी को अपने डिपार्टमेंट में कि मेरा ये काम कर दे। ठीक है, बाद दफा मेरा काम डिले हो जाता है, मैं कहता हूँ कोई बात नहीं, अगर हफ्ते में नहीं हुआ तो 15 दिनों में हो जाएगा। अगर मेरा एक चक्कर लगाने से नहीं हुआ तो 2 चक्कर लगाने से हो जाएगा। प्रॉब्लम मुझे ये डॉक्टर साहब नजर आती है, बल्कि मैं मिसाल भी अपने स्टूडेंट्स को देता हूँ कि हमारा ये हो गया कि शायद हर आदमी अपनी सिफारिश ढूंढता है। एक पोस्ट के लिए अगर 10 लोग अप्लाई करें तो हर आदमी कोशिश करता है कि उसे सिफारिश मिल जाए। अच्छा, अगर होना उसमें से एक ने है, बाकी कहते हैं सबने सिफारिश कराई है, तो अगर मैं सिफारिश करानी बंद कर दूं तो मेरा ख्याल है, और हम सब अपने अपने एंड पर सिफारिश करानी बंद कर दें तो सिफारिश का कल्चर खत्म हो जाएगा। प्रॉब्लम ये है कि हम, मुझे आखिरी 2 मिनट रह गए, मुझे ये बताएं कि आप अपने आप को मोटिवेट रखने का कोई नुस्खा कीमिया, कोई गिदड़ सिंह है आपके पास, कोई जिसको खा के कोई मजूने फलक सैर टाइप, ताकि आपको सुबह एनर्जी मिल जाए? क्योंकि आप सुबह 8 बजे निकलते हैं, रात 10 बजे घर जाते हैं जी। तो कैसे आप मोटिवेशन मेंटेन रखते हैं अपने? डॉक्टर साहब मेरी जो बुनियादी मोटिवेशन है ना, वो तो रीडिंग है। मैं किताबें पढ़ता हूँ और वो किताबें मुझे नए आइडियाज देती हैं, नया हौसला देती हैं। बस मैंने तैमूर लंग की कहानी पढ़ी, उसको तो वो हुआ ये कि सब लोग जानते हैं कि बहुत बड़ा फातेह था, लेकिन शुरू में एक वक्त वो आया था कि वो और सिर्फ उसकी बीवी रह गए थे जो हामला थी। तो उसने अफगानिस्तान में एक जगह है बल्ख के करीब, उसने उसको कुएं में उतार दिया। उस दौर में बड़े कुएं होते थे जिनसे लोग नीचे जाके पानी लेते थे, और वो आड़ बनी हुई थी। उसे कहा तुम यहाँ छुप जाओ और मैं जा रहा हूं, अगर मैं जिंदा रहा तो मैं वापस आऊंगा। तो वो गया, उसने अपनी स्ट्रेंथ जमा की, वापस आया, अपनी बीवी को वहां से वापस निकाला और फिर उसने अटैक किया और वो फिर फतह पे फतह करता चला गया। तो मेरा ख्याल है इससे बड़ी मोटिवेशनल बात नहीं हो सकती कि एक आदमी अपने जो रियासत का हुक्मरान होता है, शिकस्त खाता है, इतनी शिकस्तें खाता है कि हर आदमी उसका साथ छोड़ जाता है। एक वो है और उसकी बीवी है, एंड देन वो अगेन स्ट्रगल करता है और फिर वो एक बड़े फातेह के तौर पर सामने आता है। माशाल्लाह जी, आपके ये वाकया बताने की स्पीड और एनर्जी जाहिर करती है कि आप इंट्रिंसिकली मोटिवेटेड है, अंदर से आपके अंदर तब्दीली आ चुकी है, इंटरनल केमिस्ट्री चेंज हो चुकी है। आधा मिनट मैं कंक्लूड करता हूँ एक गालिब के एक शेर पे आपकी गुफ्तगू को बढ़ाते हुए कि गालिब कहते हैं कि रंज का खूगर हो इंसान तो मिट जाता है रंज, रंज का खूगर हो इंसान तो मिट जाता है रंज, मुश्किलें मुझ पे इतनी पड़ी कि आसान हो जाए। हाइट ऑफ डिफिकल्टी ऑलवेज गिव्स यू अपॉर्चुनिटी, ये याद रखिएगा। जब मुश्किलें ज्यादा पड़ती हैं उसी में से हल निकलता है। कोरोना में आज मसला पड़ा तो हम इस वक्त ऑनलाइन इंटरव्यू कर रहे हैं, वरना 100 साल ना कर सकते। थैंक यू वेरी मच सर, फिर मुलाकात होगी 1 घंटे आपसे। नौजवानों को बड़ा अच्छा मैसेज दिया आपने।
اور آپ کی زندگی سے مجھے امید ہے 10 20 50 نوجوان لڑکے لڑکیاں میسج لیں گے کہ اللہ پہ بھروسہ. اور کنات کا مطلب یہ نہیں گھر میں بیٹھے رہو, کنات کا مطلب ہے ٹکرے مارنا, کوششیں کرنا, کمفرٹ زون سے نکلنا اور چیلنج زون میں گھس جانا. جو آپ کی زندگی میں نظر آیا کہ دلی دروازے سے نکل کے آپ علامہ اقبال ٹاؤن میں ابھی 20ویں گریڈ میں اور بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں پڑھا رہے ہیں, ہزاروں اسٹوڈنٹ ہیں, آپ کے عقیدت مند بندہ جو لکھاری آپ کی گفتگو سے تحریر سے انرجی لیتے ہیں. توانائیاں بانٹتے رہیں الفاظوں کی صورت میں, گفتگو کی صورت میں, اور لوگوں کو موٹیویٹ کرتے رہیے. صدقہ جاری ہے اور یہ سنت انبیاء. تھینک یو ویری مچ جی, گاڈ بلیس یو. خدا حافظ. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, خدا حافظ.